बिल्डर्स की 1300 अरब रुपए की तामीराती मंसूबे शुरू करने की यकीन दहानी। तामीराती मंसूबों पर 4 से 5 माह में काम का आगाज हो जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए हाउसिंग, कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट का इजलास। वज़ीर आज़म ने कहा, हुकूमत तामीराती शोबे को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेगी। नए रिहायशी मंसूबों में गैस, बिजली और दीगर बुनियादी ज़रूरियात की बरवक्त फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। वन विंडो सहूलत को यकीनी बनाने के लिए कड़ी निगरानी की जाएगी। गवादर पोर्ट पर इक्तिसादी सरगर्मियां जोरों शोर से जारी। चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा कहते हैं कि माल बरदार बहरी जहाज 17,000 टन DAP खाद लेकर पहुंच गया है। खाद बरास्ता चवन 550 ट्रक्स के जरिए अफगानिस्तान भेजी जाएगी। पहली बार कार्गो की पैकिंग मुकामी सतह पर की गई है। सीपैक के तहत मंसूबे रोजगार और माशी सरगर्मियों को फरोग दे रहे हैं। किसी ने नैब कवानीन पर हुकूमत को ब्लैकमेल नहीं किया। FATF से मुतालिक हुकूमत की चोरी पकड़ी गई। एहसन इकबाल कहते हैं कि हुकूमत मुल्क में काला कानून मुसल्लत कर रही थी। हुकूमत की चोरी को बैनुल अक़वामी बरादरी के सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। महंगाई से आम आदमी की चीखें निकल गई हैं। आज मुल्क में नाउमीदी और मायूसी है। हम NRO नहीं मांगते, मगर खुदारा पाकिस्तान के गरीब अवाम को NRO दे दो। मुल्क की मईशत ख़त्म हो जाए तो उसका दिफा भी ख़त्म हो जाता है। किसी से पूछ लें, पुराना पाकिस्तान बेहतर था या इमरान खान का नया पाकिस्तान ठीक है। सेनेट से 2 अहम बिलों की मंजूरी पर वज़ीर आज़म और उनकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। फैयाज चौहान कहते हैं कि कानून साजी से पाकिस्तान का FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की डेडलाइन तक जल्द पहुंचना मुमकिन हो सकेगा। दहशत गर्दों की माली मुआविनत रोकने का कानून पाकिस्तान की आलमी अमन के लिए कोशिशों की मिसाल है। इस मंजरनामे से मौलाना फजलुर रहमान और गैर मुत्तहदा अपोजिशन को अक्ल आ जानी चाहिए। शहबाज और बिलावल की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिरी 2 मिनट ने उनके इत्तेहाद का पोल खोल दिया। सारे यकजहती के लिए 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल मनाने का ऐलान। कहते हैं कश्मीर हाईवे का नाम श्रीनगर हाईवे रखा जाएगा, जो हमें श्रीनगर ले जाएगी। आखिरी फदा तक कश्मीरियों के साथ खड़े रहेंगे। वज़ीर आज़म की वजह से दुनिया कश्मीर की तरफ मुतवज्जा हुई। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि कश्मीरियों के लिए जो वलवला आज है वो माजी में नहीं था। मुआविन खुसूसी मोईद यूसुफ का कहना है कि मोदी की पॉलिसियों से निजात का वाहिद हल कश्मीरियों को हक के खुद इरादियत देना है। वज़ीर आला पंजाब यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली की क़यादत करेंगे। उस्मान बज़दार कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर में भारत के गैर कानूनी लॉकडाउन को 1 साल गुजर चुका है। मजलूम कश्मीरी भारतीय जुल्म की वजह से बेबसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। भारत का मकबूजा कश्मीर पर कब्जा सदी का सबसे बड़ा इंसानी बहरान और अलमिया बन चुका है। कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम पर दुनिया खामोश है, लेकिन पाकिस्तान चुप नहीं। पाकिस्तान पूरी ताकत से कश्मीरियों के साथ खड़ा है और खड़ा रहेगा। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत वेन इमरजेंसी से मुतालिक इजलास। कोर कमांडर कराची की सिंध हुकूमत के साथ काम करने की पेशकश। लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज कहते हैं कि सीवरेज सिस्टम को जदीद सिस्टम से खोलना होगा। FWO भी सिंध हुकूमत के साथ काम कर सकती है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सीवरेज सिस्टम को बरसाती पानी के सिस्टम से अलग करना होगा। ग्रीन लाइन के डिज़ाइन में गलती की वजह से भी पानी रुकता है। गुज्जर नाला, लियाकताबाद और शेर शाह सूरी रोड पर ज्यादा मसाइल है। नासिर शाह बोले, सोल्जर बाजार नाले में पत्थर डालकर उसे बंद किया गया। सऊदी अरब, मशरिक वस्ता, अमरीका, यूरोप, रूस, अफ्रीका, सिंगापुर, मलेशिया और इंडोनेशिया में आज ईद उल अज़हा मनाई जा रही है।
کورونا وائرس کے باعث احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز عید کے اجتماعات۔ امت مسلمہ کی سربلندی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ ترکی کی آیا صوفیہ میں 86 برس بعد نماز کی ادائیگی۔ مسجد الاقصی میں بڑی تعداد میں فلسطینی سربسجود۔ مناسک حج کی ادائیگی جاری۔ حجاج کرام جمرات میں شیطان کو کنکریاں مارنے میں مصروف۔ کنکریاں مارنے کے بعد جانوروں کی قربانی اور طواف زیارت کا سلسلہ بھی جاری۔ حجاج بیت اللہ کا طواف زیارت کر کے مزید 2 روز منا میں قیام کریں گے۔ عید قربہ میں صرف ایک دن باقی رہ گیا۔ ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں جوڑ توڑ عروج پر خریداروں کی من پسند جانور منمانی قیمت پر خریدنے کی کوششیں۔ بیوپاری بھی زیادہ سے زیادہ منافع ایٹھنے کو تیار۔ گلی محلوں میں بھی ہر طرف قربانی کے جانوروں کی بہار۔ بچے اور بڑے جانوروں کو کھلانے پلانے میں مصروف۔ اسلام آباد کی ترامڑی مویشی منڈی میں بورس جانسن چھترے کی خوب چرچے ہیں۔ وزیر بلدیہ سندھ ناصر شاہ کی زیر صدارت عید الاضحیٰ کے موقع پر شہر سے آلائشیں اٹھانے کے حوالے سے اجلاس۔ کمشنر کراچی اور ضلعی افسران کی شرکت۔ ناصر حسین شاہ نے کمشنر کراچی کی تجویز پر سب ڈویژنل لیول پر کمیٹیز تشکیل دے دی۔ کمیٹیاں آلائشیں اٹھانے اور ٹھکانے لگانے کی ذمہ دار ہوں گی۔ ناصر شاہ کا کہنا ہے کہ اس بار گلی کوچوں میں قربانی کرنے پر پابندی ہے۔ آلائشیں اٹھانے کے بعد فوری جراثیم کش اسپرے کیا جائے۔ عید قربہ سے پہلے ناجائز منافع خور سرگرم۔ سبزیوں اور دیگر ضروریات زندگی کی اشیاء مہنگی ہو گئیں۔ ٹماٹر 100 سے 120 روپے کلو میں فروخت۔ ادرک، لہسن، آلو، پیاز، دھنیا، پودینہ اور دیگر کی قیمتوں میں بھی اضافہ۔ پشاور میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1400 روپے کا ہو گیا۔ متعلقہ ادارے منافع خوروں کو لگام ڈالنے میں ناکام۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں مہنگائی کی شرح 0.31% بڑھ گئی۔ ملک بھر میں کورونا وائرس کے کیسز میں مزید کمی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے 903 نئے کیسز رپورٹ۔ 27 افراد جاں بحق۔ متاثرین کی مجموعی تعداد 2,78,305۔ 2,47,177 صحتیاب۔ اب تک 5,951 افراد کورونا کے باعث جاں بحق ہوئے۔ روہڑی میں قربانی کے لیے لایا گیا بچڑا گاڑی سے اترتے ہوئے بھاگ نکلا۔ 2 گھنٹے کی کوششوں کے بعد بچڑے کو شہریوں نے پکڑ کر مالک کے حوالے کیا۔ اور انگلینڈ میں موجود قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے نماز عید ادا کر دی۔ کھلاڑیوں نے ایک دوسرے کو گلے مل کر عید کی مبارکباد دی۔ بلڈرز کی 1300 ارب روپے کی تعمیراتی منصوبے شروع کرنے کی یقین دہانی۔ تعمیراتی منصوبوں پر 4 سے 5 ماہ میں کام کا آغاز ہو جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی برائے ہاؤسنگ، کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کا اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا حکومت تعمیراتی شعبے کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی۔ نئے رہائشی منصوبوں میں گیس، بجلی اور دیگر بنیادی ضروریات کی بروقت فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ ون ونڈو سہولت کو یقینی بنانے کے لیے کڑی نگرانی کی جائے گی۔ گوادر پورٹ پر اقتصادی سرگرمیاں زور و شور سے جاری۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ کہتے ہیں کہ مال بردار بحری جہاز 17,000 ٹن DAP کھاد لے کر پہنچ گیا ہے۔ کھاد براستہ چون 550 ٹرکس کے ذریعے افغانستان بھیجی جائے گی۔ پہلی بار کارگو کی پیکنگ مقامی سطح پر کی گئی ہے۔ سی پیک کے تحت منصوبے روزگار اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ دے رہے ہیں۔ کسی نے نیب قوانین پر حکومت کو بلیک میل نہیں کیا۔ FATF سے متعلق حکومت کی چوری پکڑی گئی۔ احسن اقبال کہتے ہیں کہ حکومت
मुल्क में काला कानून मुसल्लत कर रही थी। हुकूमत की चोरी को बैनुल-अक़वामी बिरादरी के सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। महंगाई से आम आदमी की चीखें निकल गई हैं। आज मुल्क में नाउमीदी और मायूसी है। हम NRO नहीं मांगते, मगर खुदारा पाकिस्तान के गरीब अवाम को NRO दे दो। मुल्क की मईशत खत्म हो जाए तो उसका दिफा भी खत्म हो जाता है। किसी से पूछ लें, पुराना पाकिस्तान बेहतर था या इमरान खान का नया पाकिस्तान ठीक है। सेनेट से 2 अहम बिलों की मंजूरी पर वजीर आजम और उनकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक है। फैयाज चौहान कहते हैं कि कानून साजी से पाकिस्तान का FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने की